हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे बहुत एक अहम डेवलपमेंट है जो देखने को मिल रही है, वो आपके साथ यकीनन शेयर भी करेंगे। जैसे कि आपको बताया था कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में जो जंग का सिलसिला शुरू हुआ था 6 सितंबर को, अभी इस बात को 6 दिन हो चुके हैं, लेकिन ये सिलसिला बजाय इसके कि इसमें कोई कमी आती तो इसमें आप काफ़ी आगे ये बात चली गई है। और पहले तो ये था कि कहा जा रहा था कि जी टीटीपी के लोगों ने हमला किया हुआ है, 200-300 लोग ने हमला किया हुआ है पाकिस्तान के इलाके चित्राल में। लेकिन अब बाकायदा ऑफिशियली उनकी जो फोर्सेस हैं, उनकी गाड़ियां हैं और जो सारा कुछ है, वो बाकायदा अनाउंस कर रहे हैं। वीडियोस उनकी आई हैं कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हम जंग लड़ने के लिए बॉर्डर पे जा रहे हैं और इमारत इस्लामी अब देखेगी कि पाकिस्तान ने किसको ललकारा है। वैसे ये बातें हम शुरू से बहुत हमने अपने पाकिस्तान के हवाले से सुनी है, लेकिन अब इस दफ़ा किसी और ने ये बात की है। वो वीडियो भी आपको दिखानी है क्योंकि वो पश्तो में है, लेकिन मैं आपको ट्रांसलेट करके दूँगा। बट वो अफ़गान फ़ोर्सेस की है और वो जो कुछ कह रहे हैं वो आपको एज़ इट इज़ मैं यकीनन ट्रांसलेट करूँगा, जो उन्होंने बोला होगा। मैं अपनी तरफ से कोई एडिशन डिडक्शन नहीं करूँगा। तो इस वक़्त सूरत-ए-हाल क्या है, वो आपको बताना है। तुरखम बॉर्डर बंद है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो फ़ासले हैं, वो ऐसा लग रहा है कि जब से अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत आई है, तो ऐसा लग रहा है कि इस वक़्त सबसे वो ताल्लुकात लोवेस्ट लेवल पे इस वक़्त जा चुके हैं। इस्लामाबाद और काबुल के दरमियान कोई डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं है, कोई राब्ता नहीं है और एक जंग वाली सिचुएशन है, वो आपको बतानी है। मुझे किसी और ने एक और वीडियो भी दी कि पाकिस्तान की कोई पोस्ट थी बहुत बड़ी और उसके ऊपर भी अफ़गानिस्तान का कब्ज़ा था, वहाँ पे फ्लैग लगा हुआ था और वहाँ पे लोग उसको पत्थर मार रहे थे जो लोग थे वहाँ पर। यकीनन वो तालिबान के लोग थे। तो अब ये हुआ है कि टीटीपी और अफ़गान तालिबान, जो क्या क्या कहते हैं, एटी अफ़गान तालिबान जो है, तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान। तो अब उन लोगों ने टीटीए और टीटीपी दोनों ने मिलकर एक जिसे कहते हैं कि नेक्सस बनाया है। वैसे तो पहले भी वो एक थे, लेकिन ये बात इस्लामाबाद काबुल को बता रहा था कि नहीं जी ऐसा हो रहा है तो वैसा हो रहा है। अब ये चीज़ बिल्कुल ओपन हो चुकी है और पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान एक प्रॉपर मैं कहूँगा कि जंग छिड़ी है और वो चल रही है। इस वक़्त तो ये चतराल में है, दूसरी तरफ तुरखम बॉर्डर और बाकी चेक पॉइंट्स भी बंद किए गए हैं। लेकिन इसका नतीजा क्या निकलेगा, ये बड़ी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है और ये आपको बतानी है और वीडियो भी आपको दिखानी है। और वीडियो दिखाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो बात इस वक़्त जी हम कर रहे हैं किस चीज़ की? बात हम इस वक़्त कर रहे हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से और पाकिस्तान के हवाले से। तो पहले आपको ये वीडियो दिखाते हैं और यकीनन मैं कोशिश करूँगा कि वर्ड बाय वर्ड आपको ये मैं बता सकूँ कि ये क्या ये लोग कह रहे हैं। السلام عليكم يا رام دا ملګری چې تاسو ګوري دا روان دي د پاکستان جنگ ته او پاکستان چې کوم دی نو افغانستان په خاوره باندې لکه تجاوز کړی ده. اوس به انشاءالله د اسلامي امارت زور وګوري په توکل دی الله. راځو دغه یو تن مجاهد نه سره مرکه کوو. روجا د ستا نوم څه شی ده؟ زما نوم محمد ده، کابل اوسېدونکی یم او په پاکستان باندې جنګ ده انشاءالله الحمدلله. دغه نه خاوره به موږ نه ورته پرېږدو پاکستان ځواکونو ته. او د افغانستان اسلامي امارت مجاهدین تیار دي چې د پاکستان په وړاندې مقاومت وکړي. نعره تکبیر. अच्छा जी, ये कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान ने तजावुज़ किया है हमारी ज़मीन के ऊपर, यानी हमारे ज़मीन के ऊपर कब्ज़ा किया हुआ है और उसको छुड़ाने के लिए हम अपनी एक इंच ज़मीन भी नहीं देंगे। और ये पूरा जो कॉन्वॉय आप लोगों ने वीडियो के अंदर देखा, तो ये इस वक्त जा रहा है कहाँ पर? ये लोग जा रहे हैं अफ़गानिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर, जिसको ड्यूरन लाइन भी कहा जाता है। अब सूरत हाल मेरे ख़्याल में ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है और वो क्यों हुई है?
वजूहात यकीनन कोशिश करूँगा। मैंने आपको कहा था कि चित्राल के हवाले से या पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के हवाले से जो भी डेवलपमेंट्स होगी, जो भी फ़ॉलो अप होगा, वो आपके साथ मेरी बड़ी कोशिश होती है कि वो कोई और करे या ना करे, या पहले करे या बाद में करे, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि वो अपडेट्स जो बिल्कुल ऑथेंटिक होती है, फ्रेश होती है, वो आपके साथ मैं शेयर करूँ। तो इस वजह से आज एक तो ये खैर वीडियो मुझे किसी ने भेजी, तो मैंने कहा कि आपके साथ शेयर कर लूँ। दूसरी सिचुएशन जो है टीटीए और टीटीपी के दोनों के खिलाफ एक साथ लड़ना बड़ा मुश्किल क्यों है, मैं आपको वो भी बता देता हूँ। क्योंकि टीटीपी ऑपरेट करती है पाकिस्तान के अंदर, टीटीए करता है यकीनन अफ़गानिस्तान में है, अफ़गानिस्तान में उनकी हुकूमत है। अब वो बाकायदा एक लेजिटिमेसी कहते हैं कि हमारे पास है कि हम हमारी फोर्सेस इस कंट्री के लिए लड़ेंगी, उनके लोग, उनके सारा कुछ, ये सारा हमें देखने को मिल रहा है। लेकिन व्हाट द थिंग इज़ कि इस वक्त अगर हम टीटीपी की बात करें तो पेशावर में हमला किया, लांडी कोतल में किया, खैबर में किया। अब मुख्तलिफ इलाकों में उनकी जो टारगेट कार्रवाइयाँ हैं वो तसलसल के साथ जारी हैं। उसके अंदर मेरे ख़्याल में कोई ब्रेक नहीं आती। एक तो इंटरनल जंग है जो पाकिस्तानी फ़ोर्सेस ने लड़नी है, फिर अफ़गान फ़ोर्सेस के ख़िलाफ़ एक एक्सटर्नल जंग है, वो भी आसान नहीं है। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ कि उनके पास भी तकरीबन हर तरह का वेपन्स हैं और हर चीज़ है उनके पास। और ये वो लोग हैं जिनका काम मेरे ख़्याल में वी शुड कॉल देम वॉरियर्स। उनका काम, जिन्होंने 50 साल जिसमें एक बच्चा अगर पैदा होता है उस वक़्त, तो वो अभी 30, 40, 50 साल का एक मैच्योर आदमी होगा, वो बच्चा नहीं रहेगा। या अगर 2000 में जो बच्चा पैदा हुआ था वो 20-23 इयर्स का उसकी एज होगी। तो ये वो लोग हैं कि जिन्होंने जंगें सामने लड़ते हुए देखी हैं, अपने मुल्क में जंग जो अमेरिकन फ़ोर्सेस के खिलाफ लड़ी गई, वो सारा कुछ है। एक चीज़ पाकिस्तान के हवाले से जो गिले-शिकवे होते हैं, उसमें एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है, और वो ये है कि अफ़गानिस्तान तकरीबन हर इश्यू के ऊपर पाकिस्तान को ही मोरद इल्ज़ाम ठहराता है और कहता है कि अगर वहाँ पे कुछ भी हो रहा है, तो इसमें कसूर पाकिस्तान का है। अब देखना ये है कि पाकिस्तान इसके साथ क्या कर रहा है, कैसे करता है, और ये जंग जो है पाकिस्तान ने कैसे लड़नी है। चित्राल में मज़ीद डिप्लॉयमेंट्स हो चुकी हैं, मज़ीद फ़ौज पाकिस्तान ने भी यकीनन वहाँ पे भेजी है। बॉर्डर्स पे जब आपको लगता है कि इतने बड़े तादाद में ये लोग आ रहे हैं, तो जो मैंने पहली दफ़ा बताया था कि 300 लोग आए थे, और उसके बाद फिर एक बाकायदा सिलसिला टीटीपी के लोग जो हेलमंद और नूरिस्तान के अंदर मौजूद हैं, वो भी आ रहे हैं। प्लस उसके साथ अब इमारत इस्लामी की जो एक प्रॉपर फ़ौज है, जो वहाँ की एक आर्मी है प्रॉपर, जो मैंने आपको वीडियो दिखाई, अब ये भी आ रहे हैं और वो कह रहे हैं कि आपने अफ़गानिस्तान के ऊपर जंग मुसल्लत की है। तो अब पाकिस्तान के लिए मेरे ख़्याल में सिर्फ़ टीटीपी के साथ लड़ना भी एक बड़ा मुश्किल काम था। लेकिन अगर मैं ये कहूँ कि अब अफ़गानिस्तान के तालिबान के ख़िलाफ़ जंग लड़ना एक मैं ये कहूँगा कि दो-धारी तलवार है। इधर से टीटीपी और उधर से टीटीए। तो ये सारी चीज़ें करना क्यों कर हुआ ये? 2 साल पहले 15 अगस्त 2021 को जब अफ़गानिस्तान में तालिबान ने टेक ओवर किया और काबुल पे कब्ज़ा किया, अशरफ गनी साहब वहाँ से चले गए अबू धाबी। उस वक़्त से लेके अभी तक पहले 1 डेढ़ साल तो हमारा उनके साथ हनीमून पीरियड था। हम बड़े खुश थे। हम बड़े हमने ढोल बजाए थे, हमने मिठाइयाँ बाँटी थी, हमने हमारे इमरान खान साहब जो अभी अटक जेल में कैद हैं, उन्होंने कहा कि जी उन्होंने आज़ादी की, गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ी और आज़ादी हासिल की। उन्होंने उसके साथ टीटीपी के जो लोग हैं उनके आबादकारी की भी बात की, पेशावर में और खैबर पख्तूनख्वा के दूसरे इलाकों में। ये सारा कुछ हमने देखा। हमने न 1979 से कुछ सीखा, ना हमने 2001 से कुछ सीखा, ना उसके बाद की जो सूरत-ए-हाल हुई, यूएस के साथ हो, अफ़गानिस्तान के साथ हो या बाकी किसी लोगों के साथ हो, उससे हमने कोई लर्न नहीं किया। हम उसी जिसे कहते हैं पुरानी दुनिया में रहने वाले शायद लोग हैं। हम अपने आप को अपडेट नहीं करते, जिसकी वजह से सिचुएशन ख़राब हो रही है और हो गई है। अब ये वाली बात, पहले तो वो कोई अक्का-दुक्का फायर का वाक़या हो जाता था, कोई फेंसिंग तोड़ दी, कोई ये कर दिया, छोटी-मोटी चीज़ें हो जाती। अब एक बाकायदा जंग शुरू हो चुकी है।
جب شروع میں اسپن بولدک کا واقعہ ہوا فائرنگ کا تو تورخم کو بند کیا گیا، پھر چمن بارڈر جو اسپن بولدک کہلاتا ہے وہ بھی بند کیا گیا، پھر اس کے بعد کھول دیا گیا، پھر یہ آن آف یہ سچویشن ہم دیکھتے رہے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے وہ بالکل الگ سے ہے. وہ الگ سے کیسے ہے کہ اس وقت افغانستان نے باقاعدہ جسے کہتے ہیں کہ اپنے لوگوں سے کہا کہ آپ لوگ جا کے جنگ لڑو. دوسری طرف فارن آفس اسلام آباد جو پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہے اور کابل کا فارن افیئرس کی جو منسٹری ہے امیر خان متقی صاحب کی، ان دونوں کے اندر ایک لفظی جنگ بھی چھڑی ہوئی ہے. ایک طرف بارڈر پہ جنگ ہے، ایک طرف لفظی جنگ ہے. گولہباری جو ہے ایک دوسرے کے اوپر ہو رہی ہے. پاکستان کہہ رہا ہے کہ افغانستان ہمارے ساتھ زیادتی کرتا ہے، کہ ٹی ٹی پی کو جگہ دیتا ہے، لاجسٹکس دیتا ہے اور ان کے خلاف کارروائی نہیں کرتا. دوسری طرف افغانستان یہ کہتا ہے کہ جی آپ نے تورخم بند کیا ہوا ہے جس کی کوئی وجہ نہیں ہے، کوئی ریزن نہیں ہے کہ آپ نے اس کو بند کر کے رکھا ہوا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے صورتحال گہمگیر ہوتی جا رہی ہے. ابھی کچھ دن پہلے کوئی دوست بتا رہے تھے کہ جی پاکستان کی انڈیا کے ساتھ کچھ کلیشز ہو سکتے ہیں. میں نے کہا نہیں ہو سکتے. انہوں نے کہا جی آپ کیسے اتنا کانفیڈنس سے کہہ رہے ہیں؟ میں کہا یار پاکستان اس وقت ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک بارڈر سے تو نمٹے نا، پھر دوسرا کھولے گا نا. اگر چلو یہاں پہ امن ہوتا تو پھر میں مان سکتا تھا یہ بات کہ ہاں یہ پاسبلٹیز ہیں، بٹ رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے وہ اچھی نہیں ہے پاکستان کے لیے. وہ اس لیے اچھی نہیں ہے کہ آپ انٹرنل اور ایکسٹرنل دونوں محاذوں کے اوپر آپ یار کوئی بھی دنیا کی فوج ہوگی وہ نہیں لڑ سکتی. وہ امریکن فورسز تھی جو اسٹیٹ آف دا آرٹ، ان کے پاس ٹیکنالوجیز ہوتی تھی، سیٹلائٹ کی مدد ان کو حاصل تھی، ایک ایک چیز کے اوپر ان کی نظر ہوتی تھی. باوجود اس کے ان کو 21 سال جو انہوں نے افغانستان کے اندر گزارے ان کی چیخیں نکل گئی تھی. جو گریلا وار ان کے خلاف افغانستان کے جو طالبان ہیں ابھی جن کی حکومت ہے یہ لڑتے رہے تو انہوں نے بڑا ٹف ٹائم دیا تھا. لیکن امریکہ کے پاس تو بھائی پیسہ بھی تھا، ٹیکنالوجیز بھی تھی، اور سب سے بڑی بات ہے کہ نیٹو فورسز ان کے ساتھ کڑی تھی. تو 27 ملکوں کی وہ بھی تھی، تو وہ ان کو بڑی ساری چیزیں وہ تھی جو بڑی پازیٹیو تھی ان کے لیے. بے شک باوجود اس کے کہ بڑی ساری کیجوالٹیز بھی ان کو اٹھانی پڑی، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے حالات ہمارے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں تو میرے خیال میں ہمارے مقابلے میں ان کے حالات بہتر رہے تھے. ہمارا مسئلہ یہ کہ ایک تو امریکہ نے ہم سے ہاتھ اٹھایا ہوا، دوسری بات اس وقت ٹی ٹی پی فل جسے کہتے ہیں کہ وہ کرکٹ میں ہم ورڈ یوز کرتے ہیں فل سوئنگ، تو وہ فل سوئنگ میں ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے خلاف افغانستان سے بھی جنگ کا آغاز ہو جائے تو بھائی یہ بارڈر 1700 سے 1800 1900 کلومیٹر کا بارڈر ہے. پھر اس کو پروٹیکٹ کرنا اور پھر انٹرنل جنگ لڑنا، میرے خیال میں دونوں فرنٹ سے ایک بہت بڑا پریشر آ سکتا ہے پاکستان کو، اور آ رہا ہے. پشاور کے اندر ورسک روڈ ایک بڑا مین علاقہ ہے جہاں پہ ایف سی کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا. یقیناً اس کی ویڈیو بھی آپ نے میرے ٹویٹر ہینڈل پہ فخر 7 پہ دیکھی ہوگی، اگر نہیں دیکھی تو یہاں پہ میرا ٹویٹر ہینڈل لکھا ہوا آ رہا، یہاں سے آپ بالکل جا کر اور اس طرح کی اپڈیٹس اگر یہاں سے آپ کو نہیں ملی، ویسے تو میں یہاں پہ ساری اپڈیٹ دے رہا ہوتا ہوں لیکن وہاں سے بھی آپ کو مل سکتی ہیں. تو میں نے وہ ویڈیو وہاں پہ ڈالی ہوئی ہے. اور اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ یہ صرف ایک دن کی بات ہے کہ 3 جگہوں پہ مختلف انسیڈنٹس ہمیں دیکھنے کو ملے، ایک سنگل ڈے کی میں بات بتا رہا ہوں. بلکہ میرے ایک دوست سیار علی شاہ صاحب ہیں، انہوں نے کل منڈے کو یعنی جو ابھی گزرا ہوا کل ہے، انہوں نے لگایا کہ جی خیبر پختونخوا میں نئے جسے کہتے ہیں کہ کاروباری ہفتے کا آغاز، اور انہوں نے یقیناً بڑے اچھے انداز میں بڑا جسے کہتے ہیں ہیومرس کا انداز تو اپنایا تھا، لیکن مطلب ہی واز کرٹیسائزنگ اور پالیسیز اور ہماری جو چیزیں چل رہی ہے انفارچونیٹلی اس کو، کہ بھائی پشاور میں یہ ہوا، لنڈی کوتل میں وہ ہوا، خیبر میں وہ ہوا. تو یہ ساری چیزیں کیوں ہوئی؟ ہم نے 2021 میں بھی ہم نے نہیں کچھ سوچا بھائی. جنرل فیض حمید صاحب دڑا دڑ جاتے تھے اور مطلب جسے کہتے ہیں کہ رکشے کی طرح وہ جہازوں کا استعمال کرتے تھے. صبح کو جاتے تھے، پھر دوپہر کو جاتے تھے، پھر شام کو جاتے تھے، 3 دفعہ. ٹھیک ہے آدھے پونے گھنٹے کی فلائٹ ہے اسلام آباد ٹو کابل، لیکن پھر بھی بھائی وہ جانے ان کا کام جانے. اشرف غنی صاحب بھی افغانستان کے رہائشی تھے، ہیں اور رہیں گے، اور افغان طالبان بھی افغانستان کے رہائشی تھے، ہیں اور رہیں گے. میں کون ہوتا ہوں کہ میں ان کو کہوں کہ یار یہ کر لو تو وہ کر لو تو یہ کر لو تو اس طرح کر لو. وہ چیز ہمیں ایک اپرچونٹی ملی تھی یہ چیزیں ٹھیک کرنے کی.
لیکن افسوس کے ساتھ کہ ہم نے اس کو ٹھیک کرنے کی بجائے ہم نے مزید اس کو بگاڑا. دنیا کہاں جا رہی ہے اور ہم کہاں پہ پھنسے ہوئے. اس کے ساتھ افغانستان کے ساتھ جنگ کی صورتحال ہے. ایران ٹھیک ہے جنگ نہیں ہے لیکن صورتحال کو اتنی اچھی ہے بھی نہیں, آن آف کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے. ہندوستان ہے, ان کے ساتھ ہماری بات ہی کوئی نہیں, وہ ہم سے ناراض. چائنا ہے, چائنا سی پیک کی وجہ سے ناراض کہ بھئی آپ ہمارے ساتھ یہ کر رہے وہ کر رہے فلاں, کبھی کبھی سیکیورٹی اور کبھی کیا. تو واٹ دا تھنگ از کہ یہ ساری چیزیں ہمارے لیے گلے کا پندہ بن رہی ہے. دوسری بات, اگر ہم کسی کو کہتے ہیں کہ جی ہم سعودی عربیہ کو کہتے ہیں کہ آگے یہاں پہ وہ کر لو, وہ کہتے ہیں بھئی چائنا کے ساتھ آپ نے کیا, افغانستان کے ساتھ آپ کے کیا پرابلم ہے, انڈیا کے ساتھ آپ کے کیا پرابلم ہے, ایران کے ساتھ. اب یہ سارے لوگ جب آپ کے پڑوسی سارے آپ کے ساتھ ان کے حالات بہتر نہیں ہیں تو یقیناً دوسری دنیا کے لوگ بھی کہتے ہیں کہ بھائی یہ مسئلہ بھائی کسی نہ تہران میں ہے, نہ کابل میں ہے, نہ دہلی میں ہے, نہ بیجنگ میں ہے, یہ مسئلہ تو ہمیں اسلام آباد کا لگتا ہے اور ایسا ہی نظر آتا ہے. انفارچونیٹلی یہ بات ہمیں بری لگتی ہے, ہم نہیں مطلب وہ کرتے, موسٹلی لوگ کرتے بھی نہیں ہیں, لیکن میں کہتا ہوں ہم کیا ضرورت پڑی ہوئی ہے یار ہمیں وہاں پہ خواہ کی وہ مطلب وہ کرنے کی فنگرنگ وہ کرنے کی, انگل بازی کرنے کی. بھئی ہمارا کام نہیں ہے. افغانستان جانے, امریکہ جانے, قطر جانے, ان کے معاہدے ہوئے ہیں. ہاں ہمیں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے, جو کرنا چاہیے. یہ والی پالیسی جو ہم نے افغان طالبان کے آنے کے بعد مزید ہم نے سمجھا کہ یہ تو شاید ہمارا 5واں 6واں صوبہ ہمارا یعنی پروونس بن گیا, تو وہ چیز کیوں کی ہم نے. اب اس کا رزلٹ یہ دیکھنے کو مل رہا ہے. اس وقت بھی بولا میں نے, اور میرے جیسے بہت سارے لوگوں نے, میرے سینئرز ہیں جو بہت اچھے سے سمجھتے ہیں اس ایشو کو, مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں, انہوں نے کہا کہ بھائی نہ کرو, چھوڑ دو, اپنے کام کرنے دو, ان کو جو کر رہے ہیں اس کو کرنے دو. انٹرنیشنل کمیونٹی موجود ہے, یونائٹڈ نیشن موجود ہے, وہ سمجھانا ہے انہوں نے, آپ نے نہیں, آپ کا کام نہیں ہے. آپ سمجھائیں گے تو آپ کے الٹا گلے پڑ جائے گا, اور وہی الٹا میں ہمارے گلے پڑا. گالیاں بھی ہمیں پڑی ہیں, ہم ان کے مامے چاچے بننے کی بھی ہم نے بڑی شاندار قسم کی کوشش کی, وہ جنرل فیض حمید صاحب کی صورت میں ہو یا کسی اور صورت میں ہو. اور پھر ہم نے جرگے کروائے جی ٹی ٹی پی کے ساتھ. پھر عمران خان صاحب نے کہا نہیں ان کو تو یار ہمیں گھر دینا ہے, تو اب پتہ نہیں عمران خان صاحب نے ان کے لیے کون سی کالونی بنائی, مجھے تو نہیں پتا. لیکن اس ای دوران یا اس کے بعد ایک ایسی جنگ کا آغاز ہوا جو 2013-14 والی جو صورتحال تھی اس سے زیادہ خطرناک صورتحال میں اس وقت ہم موجود ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ہمارے ساتھ دنیا ہم سے بالکل سائڈ پہ ہوئی ہے. ابھی آپ کو میں ایک بات بتا دوں, اس پہ الگ ویڈیو بھی بناؤں گا, لیکن ابھی جب کمیونٹی میٹنگ ہوئی ہے جس کو پرائم منسٹر نے چیئر کیا تھا, اس میں یہ کہا کہ ہم آئسولیشن کا شکار ہیں. میرے خیال میں یہ مجھے اچھا بھی لگا کہ ہم کم از کم اس بات کو ایڈمٹ تو ہم نے کیا کہ بھئی ہم آئسولیشن کا ڈپلومیسی میں فل آئسولیشن میں ہیں. دنیا ہمارے سے بات نہیں کر رہی یا ہمیں لفٹ نہیں کراتی, وہ عرب کنٹریز ہو, وہ ویسٹرن کنٹریز ہو یا دنیا کی دوسری کنٹریز ہو, وہ نہیں کرتے, وہ ہمارے پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. ہمیں یہ بات ماننی پڑے گی کہ نہیں کر رہے, کیوں نہیں کر رہے, اور اس کو ہم نے ٹھیک کیسے کرنا. یہ وہ ساری چیزیں جس کے اوپر ہمیں میرے خیال میں بہت زیادہ کام کرنے کی اور بہت شدت سے کام کرنے کی ضرورت ہے. ہاں یہ ہم نے مانا, اور میرے خیال ہمیں کھلے دل سے یہ ماننا چاہیے کہ اس وقت دنیا ہم سے انکلوڈنگ اور نیبرز کوئی بھی ہم سے بات نہیں کر رہا, کوئی بھی ہم سے بات نہیں کر رہا. اور اس کے پیچھے جو ریزنز ہیں وہ سب کو پتا ہیں. یہ نہیں ہے کہ ان کو نہیں پتا کہ تہران کی ناراضگی کی کیا وجہ ہے, بیجنگ کی کیا وجہ ہے, کابل کی کیا وجہ ہے, دہلی کی کیا وجہ ہے, اور پھر واشنگٹن ڈی سی کی کیا وجہ ہے. یہ ساری چیزیں اگر ہم کھلے دل کے ساتھ تسلیم کر لیں اور ایک نئے باب کا آغاز, ایک نئے چیپٹر کا آغاز کر لیں تو شاید ٹھیک ہو جائیں گی. ادروائز اس کو ٹھیک ہونے کا مجھے لگتا ہے کہ نہیں ٹھیک ہونی. ایم بی ایس کیوں نہیں آئے, بڑا جی ڈول پیٹا گیا, بڑا واویلا کیا گیا, نہیں آئے ایم بی ایس. بھئی وہ کیوں آئیں گے, وہ وہاں پہ جا کے نریندر مودی صاحب کے ساتھ بھائی وہ بغل گیر ہوئے, حق کیا, ایک دوسرے کو گلے لگایا, اور بھائی بڑا ایک کلوز قسم کا اس وقت ان کا ریلیشن ہے. شاید لوگ کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ, میں کہتا ہوں امریکہ کے ساتھ بھی ان کا بہت قریبی تعلق ہے, لیکن سعودی عربیہ کے ساتھ بھی جس لیول کے تعلقات اس وقت ہندوستان کے موجود ہیں شاید ہی کسی دنیا کے دوسرے کنٹری کے موجود. اور یہ بڑی بات ہوتی ہے. سعودی عربیہ عرب دنیا کا باقی ٹھیک ہے, لیکن عرب دنیا کا ایک پاور ہے, ایک لیڈر کے طور پہ لوگ عرب کنٹریز جو 25-27 کنٹریز ہیں وہ مانتی ہے ان کو, ان کی بات بھی سنتے ہیں. تو اب اس کا مطلب ہے کہ عرب دنیا, افریقن ورلڈ جو کانٹیننٹ ہے پورا,
यूरोपीय यूनियन, अमेरिका और बाकी, तो दुनिया में बचा कौन है? एक मेरा ख्याल पाकिस्तान ही बचा है जो जिसके ताल्लुकात हिंदुस्तान के साथ ठीक नहीं, और जो कहता है नहीं कि हम तो 4-5 जंगें लड़ चुके, हो सकता है छठी की भी कोई कर लें, जो इस वक्त हमारी मुकम्मल हमारी औकात नहीं है इस चीज़ की कि हम कोई इस किस्म की चीज़ कर लें। लेकिन चीज़ों को ठीक करने, चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा हमें, हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। जनरल आसिम साहब को भी सोचना पड़ेगा। मैंने खैर एक वीडियो देखी कल को, और उसमें बड़ी गालियाँ आप दे रहे थे, लेकिन ये गलत है। वो इसलिए गलत है कि आप किसी को गालम गलोच करके, हाँ, उनकी पॉलिसीज़ के ऊपर क्रिटिसिज़्म कर सकते हैं, वो एक अलग बात है। लेकिन बाकी किसी को मतलब उनके घर वालों को गालियाँ देना या उनको गालियाँ देना, और उनकी बहनों को, उनकी माँओं को, वो कोई भी हो, मेरे ख्याल में नॉट एक्सेप्टेबल। वो मैं हूँ या किसी और, सबकी माएँ कहते हैं ना सांझी होती हैं। तो ये गलत है। बाकी उनको देखना चाहिए कि इस वक़्त हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी एक जंग आने वाली है, या आ चुकी है, मेरे ख्याल आने वाली नहीं, आ चुकी है। उसकी तरफ हमें देखना है इकोनॉमी के लिए। भाई कहो केयरटेकर से कि भाई बेटा आप आए हो 3 महीने के अंदर-अंदर इलेक्शन करवाओ, हुकूमत दो, आपका ये काम है, बाकी चीज़ें छोड़ दो। बाकी चीज़ें छोड़ दो ना, मेरी इकोनॉमी का काम है, जो इलेक्टेड गवर्नमेंट आएगी उस वो जाने उनका आईएमएफ के साथ डील करना, जाने इन्फ्लेशन कंट्रोल करना, जाने डॉलर की कीमत को कंट्रोल करना, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको देनी चाहिए। बजाय इसके, क्योंकि आप अगर अपने आप को ओवरबर्डन करेंगे तो सर ये फिर या ये होगा या वो होगा। दो अगर एक, मैं कहता हूँ क्रिकेट का प्लेयर जो है वो कहते हैं एक टाइम में मैं हॉकी भी खेलूंगा और क्रिकेट भी खेलूंगा, तो ना वो हॉकी खेल सकता है ना फिर क्रिकेट खेल सकता है। खैर मेरे ख्याल में अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी है। मिलते हैं आपसे किसी और न्यूज़ अपडेट में, और इससे रिलेटेड जो भी खबरें होंगी यकीनन मेरी कोशिश होती है, और आई होप सो कि आपके साथ मैं शेयर करता रहूँगा। मिलते हैं किसी और न्यूज़ अपडेट में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।